बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में ख़ुद को बदल के देख और मैं हूँ मोहतशिम तरीन। नाज़रीन इकराम, दुनिया में कई तरह के नशे मुतारिफ़ हो चुके हैं। मैं इन नशा करने वालों को दो गिरोह में तकसीम करता हूँ। पहले गिरोह के नशा करने वाले धुत हो जाते हैं, यानी होश वास खो बैठते हैं, दुनिया जहाँ से बेखबर होते हैं। ये अपनी बर्बादी का सबब बन रहे होते हैं। ये ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर और अपने ख़ानदान की तबाही में हिस्सा डाल रहे होते हैं। ये तादाद में ज़्यादा होते हैं और ये माशरे में तबाही और बर्बादी फैला तो रहे होते हैं, लेकिन इनकी तबाही और बर्बादी दूसरे किस्म के नशा करने वालों से थोड़ा सा लेवल उसका कम होता है। दूसरे गिरोह के जो लोग हैं वो नशे में धुत नहीं होते, वो नशे में मस्त हो जाते हैं, यानी होश वास में रहते हैं। और जुल्म ये है कि वो अपनी मस्ती को इंजॉय करते हैं और इनकी तादाद कम होती है। और इन नशइयों की वजह से माशरे में जो तबाही बर्बादी फैलती है वो उसका लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है। अभी पहली किस्म वाले धुत हो जाते हैं नशे में, दूसरी किस्म वाले नशे में मस्त हो जाते हैं। पहली किस्म वालों की तादाद ज़्यादा होती है, दूसरी किस्म वालों की तादाद कम होती है। पहली किस्म वालों की जो माशरे में जो तबाही बर्बादी फैलाते हैं उसका लेवल दूसरी किस्म के नशा करने वालों की लेवल से थोड़ा सा कम होता है। तो आज हमने गुफ्तगू के लिए जो टॉपिक सेलेक्ट किया है वो हम दूसरे गिरोह के जो नशा करने वाले हैं उन पे हम गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि वो उनकी वजह से ज़्यादा माशरे में बर्बादी तबाही फैलती है, बिगाड़ पैदा होता है। नाज़रीन का जो दूसरा गिरोह है इसकी मैं 3 स्टेजेस डिफ़ाइन करता हूँ। पहली स्टेज, फिर दूसरी स्टेज, फिर तीसरी स्टेज। पहली स्टेज पे आता है दौलत का नशा। नाज़रीन किराम, बहसीत मुसलमान हमारा ये अकीदा है और हमारा ये ईमान है कि रिज़्क़ अल्लाह सुब्हाना व तआला अता करते हैं। रिज़्क़ के लिए सबब वसीला भी अल्लाह सुब्हाना व तआला अता करते हैं। राज़िक़ की तकसीम से इनहराफ की वजह से, मैं इस लाइन को रिपीट करता हूँ, राज़िक़ की तकसीम से इनहराफ की वजह से हमारे माशरे का हर चौथा, पाँचवां या पाँचवां छठा शख्स जो है वो दौलत के नशे में मस्त फिरता है। और वो जब एक शख्स दौलत के नशे में मस्त हो जाता है तो उसका और माशरे का एक एक दिन अज़ियतनाक गुजरता है। जब वो बहुत सारी दौलत इकट्ठी कर बैठता है तो फिर दौलत की जो गर्मी है उससे उसके नशे की मस्ती कम हो जाती है। फिर वो सोचने पे मजबूर हो जाता है कि मेरे पास दौलत तो बेशबहा है, लेकिन मुझे कोई जानता ही नहीं है, मैं मशहूर ही नहीं हूँ। तो फिर उसके ज़हन में एक बिगाड़ पैदा होता है और जो उस बिगाड़ जो है वो उसको नशे की दूसरी स्टेज पर मुंतकिल करता है, और जिसको मैं कहता हूँ शोहरत का नशा। ये दूसरी स्टेज है शोहरत का नशे की। ये नशे की स्टेज भी ख़वातीन हज़रात बहुत ज़ालिम है। ये जब कोई शख्स इस शोहरत के नशे में मस्त हो जाता है तो वो भी अपनी बहुत सारी चीज़ें कुर्बान कर रहा होता है। एक खूबसूरत शेर है, एक जहर भरा नाग है ये शोहरत का जनू भी, एक जहर भरा नाग है ये शोहरत का जनू भी, डस जाए ये मूजी तो संभलने नहीं देता। नाज़रीन का नाम, अब वो दौलत की स्टेज पे ट्रैवल करना शुरू कर देता है। दौलत की स्टेज से वो आगे बढ़ता है, फिर वो शोहरत की स्टेज पे आ जाता है। तो शोहरत की स्टेज पे जब वो पीक पे पहुंच जाता है तो फिर उसके ज़हन में एक और बिगाड़ पैदा होता है। वो फिर सोचता है कि मेरे पास दौलत बहुत सारी है, मेरे पास शोहरत भी आ गई है, मैं मशहूर भी हो गया हूँ, बट आई डोंट हैव पावर, मेरे पास ताकत नहीं है। फिर एक जो बिगाड़ उसके ज़हन में पैदा होता है वो उसको ऑटोमेटिकली तीसरी स्टेज पे मुंतकिल करता है, जिसको हम कहते हैं तीसरी स्टेज, जिसको मैं कहता हूँ कि जी ताकत का नशा। पहली स्टेज दौलत का नशा, दूसरी स्टेज शोहरत का नशा, तीसरी स्टेज ताकत का नशा। नाज़रीन करम, अलमिया ये है कि जिस शख्स ने भी दौलत के नशे में अपने आप को मस्त कर लिया उस पर लाजिम हो जाता है, तकरीबन लाजिम हो जाता है कि वो शोहरत के नशे में भी ज़रूर कदम रखेगा और फिर उसके बाद फिर वो ताकत के नशे में भी ज़रूर गर्क होगा। नाज़रीन करम, सिलसिला यहाँ नशे की 3 स्टेजेस तक अगर रुक जाए तब भी मामलात किसी हद तक
کسی حد تک قابل قبول ہو سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ جب انسان اس دوسرے گروہ کے نشے کے منازل طے کر رہا ہوتا ہے تو غیر محسوس طریقے سے اس کی شخصیت کا حصہ بنتی جاتی ہیں 3 برائیاں، 3 بیماریاں، جو معاشرے میں بہت زیادہ تباہی و بربادی پھیلانے میں ایک ملٹی پلائی کا فیکٹر کرتی ہیں۔ تھیوری یہ ہے کہ جب کوئی شخص دولت کے نشے میں مست ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ پیرلل شرم و حیا جاتی رہتی ہے۔ اگر وہ شرم کرے گا تو کسی کا حق کیسے کھا سکتا ہے؟ اگر وہ شرم کرے گا تو ناجائز دولت کیسے اکٹھی کر سکتا ہے؟ تو وہ پہلی سٹیج دولت کا نشہ، اس کے ساتھ شرم و حیا، یہ ساتھ ساتھ دولت آتی جاتی ہے، شرم و حیا جاتی رہتی ہے۔ پھر وہ دوسری سٹیج پہ جب وہ ٹریول کرتا ہے شہرت کے نشے میں، تو شہرت کے نشے میں جب وہ ٹریول کر رہا ہوتا ہے تو دوسری سٹیج یہ شرم و حیا سے اوپر والی آ جاتی ہے، اس کی غیرت کی، خودداری کی، انا کی، تو اس کو قربان کرنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ مشہور ہونے کے لیے وہ بہت ساری قربانیاں دینا شروع کر دیتا ہے۔ تیسری سٹیج جب آتی ہے وہ ہے طاقت کی سٹیج، طاقت کا نشہ۔ تو دولت کے نشے میں شرم و حیا جاتی رہتی ہے، شہرت کے نشے میں غیرت، خودداری، انا کو وہ قربان کرتا ہے۔ جب وہ طاقت کے نشے میں آتا ہے تو پھر بے حسی اپنے عروج پہ ٹریول کر جاتی ہے۔ جیسے جیسے اس کی دولت بڑھتی جاتی ہے ویسے ویسے اس کی شرم و حیا ختم ہوتی جاتی ہے، جیسے جیسے شہرت کے عروج پہ پہنچتا ہے ویسے اس کی انا، خودداری، غیرت ختم ہوتی جاتی ہے۔ اور پھر جب وہ تیسری سٹیج طاقت کے نشے پہ پہنچتا ہے تو وہ جیسے جیسے طاقت بڑھتی جاتی ہے ویسے ویسے بے حسی اس کے اندر ٹریول کر جاتی ہے۔ کسی سیانے کا قول ہے کہ جی آپ کو طاقت اس وقت چاہیے جب آپ نے کوئی غلط کام کرنا ہو، جب آپ نے کوئی برا کام کرنا ہو، جب آپ نے کوئی غیر اخلاقی کام کرنا ہو، ورنہ طاقت کس کام کی؟ نارمل کام کرنے کے لیے، سیدھے کام کرنے کے لیے، صحیح کام کرنے کے لیے تو آپ کو پیار بھرا انداز اور محبت بھرا لہجہ ہی کافی ہے۔ طاقت کے نشے میں مست انسان کسی کی ٹانگیں توڑ دے، کسی کے پلاٹ پر قبضہ کر لے، کسی پر تیزاب پھینک دے، کسی معصوم پر، کسی کمزور پر کتے چھوڑ دے، یہاں تک کہ بندہ مار دے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ بے حس ہو چکا ہوتا ہے۔ تو یہ بڑی امپورٹنٹ سٹیجز ہیں تینوں، نشے کی بھی اور تینوں بیماریوں کی بھی۔ جیسے جیسے نشے کی بیماری آتی ہے ویسے ویسے 3 اور بیماریاں بھی اس میں ان ہو جاتی ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم خود کو بدلیں اور ہم نشے کی ان 3 سٹیجز دولت، شہرت اور طاقت کے نشے سے اپنے آپ کو بچائیں۔ یہ ہم نے خود بدلنا ہے۔ جب ہم خود کو بدل لیں گے اور ان نشے کی سٹیجز سے اپنے آپ کو بچا لیں گے تو پھر ہمارا جو معاشرہ ہے وہ اور آنے والی نسل وہ شرم و حیا والی ہوگی، وہ خوددار ہوگی، وہ غیرت مند ہوگی، اور وہ بے حسی کی بجائے درد دل رکھنے والے لوگ ہوں گے۔ اس خوبصورت شعر کے ساتھ اختتام کرنا چاہوں گا۔ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں۔ ناظرین، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ محتشم ترین کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔